अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आसिया कोसर और आप देख रहे हैं इदारिया न्यूज़ नेटवर्क। आज हम एक दफ़ा फिर से जो है वो प्रोसिक्यूशन में मौजूद कमज़ोरियों के हवाले से गुज़िश्ता वीडियो में हमने बात की थी और हम अदालती निज़ाम पर और अदालतों में जो केसेस चल रहे हैं उनमें प्रोसिक्यूशन का किस तरह से अमल दखल है, नाक़िस तफ्तीश जो है वो केस को कितना कमज़ोर करती है, इस हवाले से हमने बात की थी। आज मज़ीद डिटेल में हम इस हवाले से बात करेंगे। एक दफ़ा फिर से हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर हाई कोर्ट के वकील हैं, हाई कोर्ट के सीनियर वकील कमर परवेज़ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कमर साहब, एक दफ़ा फिर से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। गुज़िश्ता वीडियो में हमने बात की थी अदालतों में जो फौजदारी मुकदमात हैं उनमें बरियत की शरह में इजाफे के हवाले से हमने बात की थी, साथ ही साथ झूठे मुकदमात की रोकथाम के हवाले से हमने बात की थी। तो आज हम ये जानना चाह रहे हैं कि अदालतों में जो मुकदमात चल रहे हैं उनके ट्रायल में ताख़ीर की वजूहात जो हैं वो आखिर क्या वजूहात है और इनको कैसे इस सिस्टम को जो है वो ठीक किया जा सकता है। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा, अदालतों में जो मुकदमात की ताख़ीर की सबसे बड़ी वजह है वो जुडिशल ऑफिसर्स की कमी है, क्योंकि हर बढ़ती आबादी के साथ जराइम में इजाफ़ा, ये सारी चीज़ें होने के बावजूद हमारी जो अदालतें हैं उनकी तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है कि वो उन तमाम मुकदमात का बर वक्त फ़ैसला कर सकें। अब अगर आप कभी कचहरी आप पर जाना हो तो आप देखेंगे हर कोर्ट के बाहर 60-70 मुकदमात की फ़हरिस्त आवेज़ा होती है। अब कोर्ट के पास वर्किंग आवर्स होते हैं तकरीबन 8 घंटे। 8 घंटों के अंदर 60 मुकदमात को अगर डिवाइड किया जो मेरा ख्याल है कि 2-3 मिनट आते हैं। और अगर ट्रायल की बात की जाए तो किसी भी मुकदमा चाहे सिविल हो क्रिमिनल हो, उसके अंदर अगर आपने ट्रायल उसका करना है, एविडेंस है, क्रॉस एग्जामिन है या उसकी फाइनल आर्गूमेंट्स हैं, तो उसमें तकरीबन एक मुकदमा जो है वो एवरेज घंटे से 2 घंटे वक्त लेता है। अब उन 8 घंटों के अंदर जुडिशल ऑफिसर्स ने रेस्ट भी करनी होती है, वकला साहिबान को भी रेस्ट चाहिए, इसलिए इन कोर्ट्स की तादाद में जो इजाफा है वो बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये बताइए सेकंड इसमें सेकंड ये बात है कि जो अगर कोर्ट मतलब मुकदमात तेज़ भी चलाना चाहे तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं। गवाहान बर वक्त पेश नहीं होते, अगर आ जाएं तो वकला साहिबान की तरफ से कोई डिले आ जाता है, और ख़ास तौर पे जो सरकारी गवाहान होते हैं उनको अब पेश कराने के लिए हम रोज़ देखते हैं अदालतें उनके लिए आर्डर करती हैं कि इनकी तनख्वाह बंद कर दी जाए। जब उनकी तनख्वाह बंद होने का आर्डर जाता है GPR को या जो भी अदारा है जहाँ से वो अपनी पे ड्रा करते हैं, वो जब वहाँ आर्डर जाते हैं जिनकी तनख्वाह बंद कर दी जाए, फिर वो भागते भागते पेश होते हैं। फिर इसमें अगर क्रिमिनल के केसेस के अंदर सेट के गवाहान होते हैं, अब उसमें यह है कि 3 बंदे रिकवरी के गवाह हैं, अब उसमें से 2 हाज़िर हैं, 1 नहीं है, तो वकला साहिबान इतराज़ करते हैं कि जब तक ये तीनों इकट्ठे नहीं होंगे हम इन पे क्रॉस एग्जामिन नहीं करेंगे। अब इन चीज़ों की वजह से भी डिले आता है। जब तक आपने मुख्तलिफ जराइम की कोर्ट्स की डेजिग्नेट कोर्ट नहीं बनाएंगे और उनकी तादाद में इजाफा नहीं करेंगे, ये जो है मसला ये सामने आता रहेगा। और इसमें तमाम वकला, जुडिशरी, हमारी जो इन्वेस्टिगेशन वाले जो लोग हैं, पुलिस हो गई और लिटिगेंट्स हो गई, ये सारे लोग सफ़र भी करते हैं। अब इसका अजाला, अब इसका फ़ायदा लिया जाता है। आमतौर पर जो मुलजमान की तरफ से डिले की कोशिश की जाती है कि अगर उन्हें ये लगता है कि उनके खिलाफ अच्छा एविडेंस मौजूद है तो वो डिले करने की कोशिश करते हैं ताकि वो एक ख़ास किस्म का टाइम पीरियड जो है 2 ईयर 1 ईयर को मुकदमे को किसी तरह डिले करके और वो स्टैट्यूटरी ग्राउंड पे जाके किसी तरह कोई बेल के रिलीफ का भी फ़ायदा लेने की कोशिश करते हैं। तो इसकी काफ़ी सारी वजूहत हैं। इसमें कोर्ट्स की तादाद है, और दूसरा अगर जो गवाहान का बर वक्त पेश ना होना। अब सरकारी गवाहान का ये बहुत बड़ा मसला है पुलिस का कि वो IO जो है वो जिस दिन कोर्ट केस होता है उस दिन वो IG, DPO, SSP या किसी की भी हुक्म पे कहीं स्पेशल ड्यूटी पे गया होता है, वो अदालत में आके जो तामीली अफसर होता है थाने का बता देता है कि जनाब आज वो मौजूद नहीं है, वो आज किसी स्पेशल ड्यूटी पे है, मुहर्रम ड्यूटी पे है, रमज़ान की ड्यूटी, मतलब बहुत सारे हमारे मसाइल होते हैं जो सोसाइटी के, वो उनकी ड्यूटीज़ पे चले जाते हैं। अब मसला ये बन जाता है कि जब वो ड्यूटी पे है तो वो कोर्ट में हाज़िर नहीं आ सकता जब तक इन्वेस्टिगेशन को, ऑपरेशन को बिल्कुल अलग नहीं कर दिया जाता। अब इन्वेस्टिगेशन वालों का सिर्फ काम होना चाहिए कि वो तफ्तीश करेंगे और अदालतों में पेश होंगे। हर जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो जनाब जिस मुकदमे की तफ्तीश कर रहा है उसकी पैरवी भी उसी तरह करेगा, बर वक्त मौजूद होगा अदालत में। अगर वो डिले करता है तो ये उसकी ACR को, जिस मतलब अगर वो गैर हाज़िरी करता है अदालत में बगैर किसी वजह के, और अगर गैर हाज़िर जाता है, वो बतौर गवाह पेश नहीं होता और टाइमली वो अपनी एविडेंस रिकॉर्ड नहीं कराता, तो ये उसकी ACR का हिस्सा बनाई जानी चाहिए चीज़ें। और दूसरे जो प्राइवेट विटनेस हैं उनको भी ये पाबंद किया जाना चाहिए। अब बाज़ दफ़ा हमने ये भी देखा कि कोर्ट में कंप्लेनेंट पेश होता है या
ایکیوز پرسن آن بیل پیش ہوتے ہیں یا گواہان پیش ہوتے ہیں تو وہ ڈیلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں نے اکثر یہ 1-2 ہمارے پاس اسلام آباد کے اندر جج صاحب بہان ہے, وہ کہتے ہیں جی آپ اپنا آئی ڈی کارڈ یہ ریڈر کو دے جائیں تاکہ آپ باؤنڈ رہیں کہ آپ 11 بجے کا ٹائم ہے تو آپ 11 بجے دوبارہ پیش ہوں, ورنہ فرسٹ اٹینڈنس میں یہ لوگ سب پیش ہوتے ہیں, بعد میں جو سیکنڈ ٹائم رکھا جاتا ہے اس میں کوئی آتا نہیں ہے اور اس وجہ سے یہ ساری چیزیں ڈیلے ہوتی رہتی ہیں. قمر صاحب ایک آخری کویشچن ہم یہ کرنا چاہیں گے کہ یہ جو اسپیڈلی تبادلے ہوتے ہیں آئی اوز کے اور پولیس افسران کے, یہ کتنی مشکل کا سبب بنتے ہیں کسی کیس کے ٹرائل میں تاخیر ہونے کے یا فیصلوں پہ اس کا کتنا اثر ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ ہم نے دیکھا کہ اگر ہم اسپیشلی اگر ہم اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد میں بڑی اسپیڈلی جو ہیں وہ آئی اوز کے تبادلے ہوتے ہیں. وہ ایک کیس جو ایک تھانے میں دیکھ رہے ہوتے ہیں جس کی وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں, وہ جب دوسرے تھانے میں جاتے ہیں تو وہاں پر ان پر مزید کیسز جو ہیں وہ لاد دیے جاتے ہیں. تو وہ کورٹ کچہری کے چکر میں وہ کبھی پہلے والا کیس بھول جاتے ہیں, اس کی تاریخ بھول جاتے ہیں, کبھی دوسرے کیس کی تاریخ بھول جاتے ہیں. تو یہ اتنے اسپیڈلی جو تبادلے ہوتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ٹرائل کی تاخیر کا باعث بنتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں اس میں یہ ہے کہ یہ تو پولیس افسر کی ڈیوٹی ہے, وہ تنہائی اسی کام کی لیتے ہیں. اب تبادلہ ہو جانا کوئی وجہ نہیں ہے, ایون ریٹائرمنٹ بھی کوئی وجہ نہیں ہوتی جب تک وہ زندہ ہے. اس نے اگر وہ ریٹائر بھی ہو جائے ایون تو جب جس کیس کی اس نے تفتیش کی ہے یا جس میں وہ ریکوری کا گواہ ہے, عدالت کے بلانے پہ وہ حاضر آئے گا. اب ایشو یہ ہے کہ جو ان کی محکمانہ مصروفیت ہیں وہ اتنی زیادہ آتی ہے. ایک بندہ انویسٹیگیشن کرتا ہے, انویسٹیگیٹو آفیسر رہا ہے کسی مقدمے کا, اس نے اس کا چلان مرتب کیا, عدالت بھجوا دیا, وہ اس میں بطور گواہ بھی ہوتا ہے. اب جس دن شہادت کے لیے کیس کی تاریخ ہوتی ہے اس دن اس کی کہیں نہ کہیں کوئی وی آئی پیز کے ساتھ ڈیوٹی لگا دی جاتی ہے یا کوئی اور. یہ انہیں سیپریٹ کرنا پڑے گا. انویسٹیگیشن کو بالکل سیپریٹ کر دیں, آپریشن کو بالکل سیپریٹ کر دیں. جو لا ہے, لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا آپریشن کی ذمہ داری ہے. اگر کوئی کرائم رپورٹ ہوتا ہے تو وہ انویسٹیگیشن والوں کا کام ہے. آپریشن کا کام صرف اور صرف لا آرڈر مینٹین کی مینٹیننس تک رکھ دیں. باقی جو چیزیں ہیں جو کرائم رپورٹ ہونے کے بعد کے تمام جو سارا پروسیجر ہے وہ انویسٹیگیشن کو دے دیں تاکہ وہ لوگ بیٹھے رہیں وہاں, اور وہاں پہ انویسٹیگیشن میں وہ لوگ تعینات کریں جن کے ہر سال بعد کوئی کورسز کرایا کریں, جن کو لا کا پتہ ہو, قانون جانتے ہوں, اس کے علاوہ فرانسک سائنس کے بارے میں علم ہو, میڈیکل جورسپروڈنس جانتے ہوں, یہ ساری چیزیں جانتے ہوں تاکہ وہ مقدمے کی بہتر تفتیش کر سکیں. جی بالکل, ہائی کورٹ کے سینئر وکیل چودھری قمر پرویز ہمارے ساتھ موجود تھے اور آج بڑا ڈیٹیل جو ہے وہ انفارمیشن انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی کہ عدالت میں فوجداری مقدمات میں جو بریت کی شرح ہے اس میں اضافہ کیسے ہو رہا ہے, ٹرائل میں تاخیر کی وجوہات کیا ہیں, اور یہ جو جھوٹے مقدمات ہیں ان کے پیچھے کیا وجوہات ہوتی ہیں اور ان کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے. ہم نے عموماً دیکھا ہے کہ عوام جو ہے وہ عدالتی نظام پر کافی تنقید کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے, لیکن عدالتی نظام پر تنقید کرنے سے پہلے ہمیں اپنے سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا, ہمیں پروسیکیوشن کو بہتر کرنا ہوگا, ہمیں انویسٹیگیشن کو اور آپریشن کے سسٹم کو جو ہے وہ الگ الگ کرنا ہوگا, اپنے انویسٹیگیشن آفیسرز جو ہیں ان کی بہتر تربیت کرنی ہوگی, ہمیں نئی ٹیکنالوجی لے کر آنی ہوگی, ہمیں پاکستان میں فورنزک لیبس کی جو تعداد ہے ان کو بڑھانا ہوگا, ہمیں اپنی جوڈیشری کو بڑھانا ہوگا اور ہمیں اپنی عدالتوں کو بھی بڑھانا ہوگا, کیونکہ جوڈیشری کے کم ہونے اور عدالتوں کے کم ہونے کی وجہ سے بھی جو ہے وہ ٹرائل میں تاخیر کا یہ باعث بنتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو ہیں وہ جھوٹے مقدمات وہ ایک بہت بڑا عدالتوں پر بوجھ ہیں. اس حوالے سے بھی جو ہے وہ پولیس کو اور دیگر جو سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, تبھی جا کر ہم عدالتوں سے انصاف کی امید کر سکتے ہیں اور جلد جو ہے وہ مقدمات کے فیصلوں کی جو ہے وہ امید کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ہمارا چینل لائک نہیں کیا, شیئر نہیں کیا, سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور کامنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ کیا آپ پر بھی کبھی اس سارے سسٹم کا اثر ہوا ہے, کبھی ایسا کوئی کیس آپ کی زندگی میں گزرا ہو کہ جہاں پر آپ کو لگ رہا ہو کہ آپ کے ساتھ شاید کوئی ناانصافی ہوئی ہے انویسٹیگیشن آفیسر کی جانب سے, عدالتوں کی جانب سے, یا آپ کو کس طرح کے معاملات جو ہیں وہ عدالتوں میں اور پولیس تھانوں میں فیس کرنا پڑتے ہیں. تھینک یو.